बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का मेरा टॉपिक माइक्रो फाइनेंसिंग और सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट से रिलेटेड है। इसके अंदर हम देखेंगे कि ज़कात का हमारा ओवरऑल मॉडल इस मॉडल से बेहतर कैसे है और कहां पर हम इसको इनकॉर्पोरेट करके हम इस मॉडल को रिफाइन कर सकते हैं। तो माइक्रो फाइनेंसिंग का जो कॉन्सेप्ट है पहले उसको डिफाइन कर लेते हैं। माइक्रो फाइनेंसिंग इज बेसिकली द स्मॉल लोन्स, छोटे कर्जात हैं फॉर द पुअर पर्संस, फॉर एम्पावर्ड सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी टू सपोर्ट द कॉटेज इंडस्ट्री। बिल्कुल छोटी जो दस्तकारी लेवल के कारोबार हैं, छोटे छोटे कारोबार हैं, उसको हम कॉटेज इंडस्ट्री कहते हैं। तो बेसिकली इसके से थोड़ा सा ऊपर हम चले जाते हैं तो वो माइक्रो एंटरप्रेन्योरशिप हो जाती है। फिर उसके बाद स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस हो जाती हैं, तो इसको हम MSMEs कहते हैं, माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस। तो जो माइक्रो फाइनेंसिंग है ये आज के एडवांस इकोनॉमी में एक फाइनेंसिंग टूल है टू प्रोवाइड द स्मॉल लोन्स टू द एम्पावर्ड पीपल जो गुर्बत की सतह से नीचे हैं या गुर्बत की सतह पर हैं लोग, उनको छोटे कर्जे अदा करें ताकि वो कोई ना कोई कारोबारी सरगर्मी, कोई एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी स्टार्ट कर सकें और अपने आप को सबसिस्टेंस लेवल से ऊपर लेकर आ सकें, वो सेल्फ सस्टेनेबल हो सकें, यानी अपने अखराजात खुद मीट कर सकें और अपने जिंदगी एक खुददारी के साथ गुजार सकें। तो माइक्रो फाइनेंसिंग एक कॉन्सेप्ट है जिससे ये बहुत सारी रिसर्च से साबित हुआ कि उसमें ओवरऑल सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट आती है, ओवरऑल मुआशरे में बेहतरी आती है। कैसे? जब एक गरीब आदमी है जो अपनी जाती सेल्फ सस्टेनेबिलिटी से भी नीचे है, जो सबसिस्टेंस लेवल से नीचे जिंदगी गुजार रहा है, वो गुर्बत की सतह से नीचे जिंदगी गुजार रहा है, उसको आप एक छोटा कर्जा देते हैं, वो कुछ छावड़ी लगा लेता है, कुछ छोटे से पकौड़ों की रेडी लगा लेता है, कुछ छोटा सा बिजनेस वो स्टार्ट कर लेता है और फिर वो उसके अंदर बेहतरी लाते लाते वो थोड़ा सा बेहतर होता है, तो अपने साथ एक जो है ना छोटा सा एक लेमैन, एक वर्कर अटैच करता है, तो वो एक एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट कर रहा है। तो वो खुद अपने घर की जरूरत भी पूरी कर रहा है, अपनी फाइनेंशियल नीड्स को भी पूरा कर रहा है और साथ साथ वो जॉब क्रिएशन की तरफ भी जाता है। तो इससे ओवरऑल मुआशरे में सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होती है। अब हम इसको सोशो इकोनॉमिक क्यों कह रहे हैं कि इससे मुआशरे में जो गुर्बत और अफलास तो कम हुई, उसको हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट कहेंगे, जॉब क्रिएट हुई वो और लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बेहतर हुआ। ये सारी की सारी जो है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के इंडिकेटर हैं। सोशल डेवलपमेंट का इंडिकेटर ये है कि मुआशरे में चोरी चकारी और भीख मांगने का ट्रेंड ये कम होगा और ओवरऑल मुआशरा एक खुददार मुआशरा होगा। अब ये जो सारी बातें हैं कि माइक्रो फाइनेंसिंग होगी, माइक्रो फाइनेंसिंग से एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी होगी, एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी का मतलब कारोबारी सरगर्मी, कारोबारी सरगर्मी से लोग खुददार भी होंगे और अपने पांव पर खुद से खड़े भी होंगे। ज़कात का कॉन्सेप्ट भी बिल्कुल यही चीज मुसलमानों को सिखाता है कि जो उमरा हैं, जो अमीर हैं, जो अबंडेंस, जिनके पास इकोनॉमिक अबंडेंस है, वो गुरबा को सपोर्ट करें अपने सेल्फ सस्टेनेबल बनने में। तो बजाय इसके कि सिर्फ इतनी ज़कात दी जाए, किसी को राशन दे दिया, किसी को हमने को थोड़ा सा जो है वो वक्ती तौर पर इतना खर्चा दे दिया कि उनका एक महीना अच्छे तरीके से गुजर जाए, इसकी बजाय उसको कोई कारोबार स्टार्ट करवा के दें। तो बेसिकली इस वीडियो में हम इंटरसेक्शन ऑफ ज़कात, माइक्रो फाइनेंसिंग, एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी एंड सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट को डिस्कस कर रहे हैं इस ब्रीफ सी वीडियो के अंदर। तो अगर आप ज़कात को इस तरह से लोगों को दें, वो कर्जे हसना के फॉर्म में दे दें, वो कर्जे हसना वहां से आप ज़कात के कोई माल को वक्फ कर दें। फॉर एग्जांपल मैंने ज़कात देनी है 10,000 रुपया, तो वो 10,000 रुपया मैंने इस तरह से एक फंड बंद क्रिएट कर दिया और उसको मैंने वक्फ कर दिया। अब वो वक्फ करने के बाद मैंने उसको एक बंदे को जो है वो लोन की फॉर्म में उसको दे दिया। अब ज़कात लोन की फॉर्म में नहीं हो सकता, ज़कात के लिए मिल्क का असूल है कि आप मलकियत बनाएंगे, बट बेसिकली आपने किसी एक गरीब को मालिक बनाने की बजाय आपने उसको काफी सारे गरीबों को मालिक बना दिया। अब वो 10,000 रुपया आपने उसको दे दिया, उसे कहें कि इससे कारोबार करे, 1 साल में 2 साल में अपने पांव पर खड़ा हो, उसके बाद वो ये लोन किसी और बंदे को आगे फॉरवर्ड कर दे। वो जो 10,000 रुपए का कर्जा है जिससे उसने छावड़ी लगाई या उसने कुछ छोटा मोटा काम शुरू किया, वो 10,000 रुपया वो आगे किसी और बंदे को लेंड कर दे।
اب وہ بندے کو بھی ایک یہ پابندی لگائیں کہ آپ نے سال 2 سال میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا ہے، اور پھر وہ 10,000 روپیہ وہ آگے کسی بندے کو ایز اے لون فارورڈ کر دے، تو وہ آپ ایک زکوٰۃ کی اماؤنٹ سے کسی ایک کے گھر کا راشن پورا کرنے کی بجائے ان کو راشن کمانے والا بنا دے. اس طرح سے آپ اس کو بہتر کرتے جائیں. اور اگر اس کے اندر کوئی آپ کو مذہبی ممانعت نظر آتی ہے، کوئی مذہبی پرابلم نظر آتی ہے فتوے کے حوالے سے، تو آپ اس کو وہ 10,000 روپیہ ویسے دے دیں اسے کہ جی ٹھیک ہے آپ کی ملکیت ہے، بٹ آپ نے اب دوسرے لوگوں کو اپنے اون پر سپورٹ ضرور کرنا ہے. آپ اس پہ پابندی کوئی نہیں لگا سکتے. آپ اسے کہیں کہ جی آپ اس کو 10,000 روپے کو یوز کریں، اپنے آپ کو بہتر کریں، اپنے آپ کو سیلف سسٹینیبل کریں، اور سیلف سسٹینیبل کرنے کے بعد پھر آپ نے آگے دوسروں کی مدد کرنی ہے. تو ان دس وے ہم ایک سوشل کیپٹل بھی بلڈ کر رہے ہوں گے، جہاں پر ایک کمیونٹی ہوگی جو ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہی ہوگی، وہ ایک دوسرے کے لیے رستہ ہموار کر رہی ہوگی. تو غریب لوگ جو ہیں ان کے پاس علم و شعور کی بھی کمی رہ جاتی ہے. وہ شعور اور علم میں اور اس طرح کی دانش میں بھی پیچھے رہ جاتے ہیں. وہ اکنامکس جو ہے اس میں بھی پیچھے ہوتے ہیں، اپنی معیشت میں بھی پیچھے ہوتے ہیں، وہ معاشرت میں بھی کہیں نہ کہیں کمی کا شکار ہو جاتے ہیں. تو جو لوگ عمرا ہیں، میں اپنی اس ویڈیو کے ذریعے ان سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ وہ اس طرح کا سسٹم ڈیزائن کریں کہ آپ ان کو تھوڑی سی شعور بھی ان کو دیں کہ وہ اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ وہ سیلف سسٹینیبل ہوں، اپنا لیونگ سٹینڈرڈ امپروو کریں، اور اس کے بعد پھر وہ پیسہ لے کر وہ آگے کسی اور کی مدد کریں. اب وہ ان دو لوگوں کے درمیان میں بھی بانڈ مضبوط ہوگا، وہ ایک سوشل کیپٹل بلڈ ہوگا. اور اس کے اندر اکنامک ایکٹیویٹی کے حوالے سے یہ چیز ہو سکتی ہے کہ وہ اپنی ورٹیکل جو انویسٹمنٹ ہے، ورٹیکل انٹیگریشن، ٹپیکل کانسیپٹ اگر ہم بات کریں، یا تو وہ اپنے کسی کسٹمر کے طور پر اس کو بزنس شروع کروا دے، یا اس کو اپنے وینڈر کے طور پر لے لے. تو یہ ورٹیکل انٹیگریشن ماڈل یہاں پر آتا ہے. اس کو انشاءاللہ تعالی ہم اگلی ویڈیو میں ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے کہ ورٹیکل انٹیگریشن سوشل کیپٹل بلڈنگ میں مائکرو فائنینسنگ اور زکوٰۃ اس میں کیسے مدد کر سکتی ہے. تو آج کی ویڈیو میں میری گزارش یہ تھی کہ مائکرو فائنینسنگ جو کہ ایک ورلڈ پروون ٹول ہے فار دا سوشل اکنامک ڈیولپمنٹ اینڈ انٹرپرینیوریل ایکٹیویٹی کو بہتر کرنے کے لیے ایک ورلڈ پروون ایک فینومینا ہے. ہم زکوٰۃ کے ماڈل کو اس طرح سے یوز کریں کہ وہ ایک مائکرو فائنینسنگ میکنزم بن جائے. لوگوں کو قرضے وہ اپنے اوپر وہ اماؤنٹ ایز اے انٹرپرینیوریل ایکٹیویٹی خرچ کریں، نہ کہ صرف راشن لے کر اور اس کو کنزیوم کر رہے ہیں. سو زکوٰۃ کی اماؤنٹ جب بھی آپ دیں تو کسی ایک ایسے خوددار انسان کو، ذمہ دار انسان کو ایک اتنی سفیشینٹ اماؤنٹ دیں کہ وہ کوئی چھوٹا موٹا بزنس شروع کر سکے. اگر آپ اکیلے اس کو نہیں بزنس شروع کروا سکتے تو 2 3 4 لوگ مل کر وہ بزنس شروع کروا دیں، اور وہ بزنس کرے گا، وہ سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ میں آئے گا، وہ انٹرپرینیوریل انہینسمنٹ ہوگی، وہ انٹرپرینیوریل ایکٹیویٹی جب جنریٹ ہوگی تو اس سے بہت ساری امپلائمنٹس بھی جنریٹ ہوں گی، اور معاشرہ ایک خوددار معاشرے کی طرف جا سکے گا. سو یوز زکوٰۃ ایز اے فائنینسنگ ٹول ان دس ایڈوانس اکانومی. May Allah bless you all. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ.